يا رحمة للعالمين. جد الحسن والحسين الصلاة والسلام عليك يا قبلتين. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا روح من الله. الصلاة والسلام عليك يا حياة النبي. والسلام عليك يا خاتم المعصومين. الصلاة والسلام عليك يا أنيس معلوم. شكرا. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. يا رسول الله لنا السلام يا عليكم. حبيب الله بسم الله. إننا في بحر سيدي يا المغرق والذي سهل الناس قبلنا شغلنا بكحاله كشف الدجى بجماله حسنت بصبيه صلوا عليه وآله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت السلام عليكم. ذلك الصلاة والسلام يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك. يا حبيب الله لنا إننا في بحر من مغرق خذ يدي سهل لنا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك بكر الخطاب محمد اللهم افتح انك خير الفاتحين. يا الله سر هاجرك من فرمان. يا الله سر يا الله मेरे सोहन कब्र अनवर के किरोड़ा रहमत फरमा. दरजात बुलंद फरमा. या अल्लाह सारे मुल्क की खैर फरमा. मेरे वालिदैन की बख्शिश फरमा. अल्लाह मेरी ज़ौजा मरहूमा की बख्शिश फरमा. मेरे धीरे पुत्रा की मुकद्दर चंगे फरमा. आमीन। या अल्लाह ससा रहमत फरमा. बे औलाद को औलाद नरीना अता फरमा. मेरे नासिर की खैर फरमा. मेरे इमदाद की खैर फरमा. आलम इस्लाम की खैर फरमा. या अल्लाह या रसूल अल्लाह तेरे दर पे हाजिर. या अल्लाह हर साल तकरीबन अपनी घर वाली नाला ना भी वो तेरे बारगाह में पहुँच गई है. मैं भी पहुँच गई. अल्लाह उनकी बख्शिश फरमा. दरजात बुलंद फरमा. मेरे अजीज़ मुदस्सिर दी खैर फरमा. या रसूल अल्लाह को अपनी दरबार कबूल फरमाओ. मेरी इज्जत इजाफा हो. तेरी बेगम वास्ते दुआ करो उन्हें मगफरत फरमावे अल्लाह पाक. तेरी बेगम दी बख्शिश फरमा. आमीन। अल्लाह तेरी जिंदगी में आसानियां पैदा कर. अल्लाह आमीन। या अल्लाह बाबे जिब्रील दा वास्ता. या अल्लाह मुझे पाक दा वास्ता. सारे मुल्क पाकिस्तान दी खैर फरमा. मेरी बेटी बे औलाद है जमा अल्लाह को या अल्लाह बेटा आमीन आमीन। हजूर की जालिया मुबारक सबके आमीन औलाद को हयात की औलाद दे. आमीन आमीन। जज़ाकल्लाह.